पकड़ो मुजरिम को, कोई कत्ल करता है तो सजा दिलाओ उसको, 12 साल 14 साल लाइफ दिलाओ, मगर ले जाकर घर को बुलडोजर से तोड़ देना, आसाम में लोगों को बेघर कर देना, मदरसे अजीजिया को जला देना, जुलूस निकलेगा तो इस्लाम और मुसलमान को गालियां देना। जालिमों याद रखो, तुम हमको सस्ती से नहीं मिटा सकते। तुम मुझ पर मार सकते हो, गोलियां चला सकते हो, तुम मेरा कत्ल कर सकते हो, तुम जानवर के नाम पर झूठा इल्जाम लगाकर मुझे मार सकते हो, मगर मैं मिटने वाला नहीं। तो फिर क्या जुनैद और नसीर के मारने वालों को भी गोली मारोगे? बताओ बीजेपी वालों, जुनैद और नसीर को जिसने मारा तुम उसका भी एनकाउंटर करोगे? नहीं करोगे तुम, इसलिए नहीं करोगे क्योंकि तुम मजहब के नाम पर एनकाउंटर करते हो। 16,000 किलो हल्दी का ट्रेड था ना, वो 5,000 रुपया का क्या हुआ? उसको उठाओ आप, जो बोलेगा नहीं वो इसी की वजह से हुआ। नौजवानों, इसको गनीमत समझो, अल्लाह की रहमत जोश में है, डरने और घबराने की जरूरत नहीं है, अल्लाह हमारे साथ है। ये जो जमाना हमारा तूफान की तरह हमारा ताक़ुब कर रहा है, हमारे अतराफ में फिर रहा है, हम इन जालिमों से कहना चाहते हैं जो हमारे बच्चों को मार रहे हैं, पीट रहे हैं, अरे तुम तूफान बनकर हमारे अतराफ फिर रहे हो, मगर यही सरजमीन दखन है। क्या औरंगजेब आया था, किले गोलकुंडा पर फतेह नहीं मिली, एक रात में तूफान आया, औरंगजेब की तमाम फौज के किले उड़ गए, मगर औरंगजेब ने देखा कि एक किला है जो खैमा है जो बाकी है, और उसमें चिराग जल रहे, टिमटिमाती चिराग जल रहे, और दो अल्लाह के वली कुरान की तिलावत कर रहे हैं। औरंगजेब गया उस खैमे में और कहा कि आप यकीनन अल्लाह के महबूब बंदे हैं, आप दुआ करिए। उन्होंने दुआ की, किले गोलकुंडा फतह हुआ, और वो कौन थे? हजरत यूसुफैन थे, वो हजरत यूसुफैन थे। औरंगजेब गोलकुंडा पर फतेह किया, तो ये जमाना जो हमारे अतराफ तवाफ कर रहा है, अभी भी हमारे सफों में अहले दिल जिंदा हैं। जालिमों याद रखो, जालिमों याद रखो, तुम हमको सस्ती से नहीं मिटा सकते। तुम मुझ पर मार सकते हो, गोलियां चला सकते हो, तुम मेरा कत्ल कर सकते हो, तुम जानवर के नाम पर झूठा इल्जाम लगाकर मुझे मार सकते हो, मगर मैं मिटने वाला नहीं हूं। मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूं। हमारे दिलों में खुलफाए राशिदीन की मोहब्बत थी और रहेगी। हमारे दिलों में, हमारी सोच और फिक्र में सब चीजें हैं। करबला हमारे सोच और फिक्र में है। तुम हमको मिटा नहीं सकते। हाँ, तुम खत्म कर सकते हो, तुम हमारी जान ले सकते हो, तुम हमारी गर्दन मार सकते हो, तुम ये कर सकते हो, क्योंकि रब्बे करीम ने मेरा फैसला कर चुका है। हमारी जिंदगी और मौत का फैसला अल्लाह कर चुका है। अगर तुम ये समझ रहे हो कि जुल्म तुम्हारा चलेगा, अरे तुम्हारा जुल्म खत्म होगा, याद रखो इंशाअल्लाह तुम्हारा जुल्म खत्म होगा। मगर मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, आप अपने आप को, अपनी सोच को, अपनी फिक्र को तब्दीली पैदा करिए। डरने और घबराने की जरूरत नहीं है। अपने तारीख को पढ़िए, सीरतुन नबी को पढ़िए, शेर खुदा के वाक़यात आपके सामने रखा हूं। याद रखो, अगर ईमान की हरारत पैदा हो जाएगी तो इंशाअल्लाह ताला ये जुल्म खत्म होगा। और हमारे वतन अजीज में हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहिबा अमेरिका गए। अमेरिका जाकर उन्होंने बयान दिया कि इंडिया में, भारत में मुसलमान खुश हैं, और इतने खुश हैं कि उनकी आबादी पाकिस्तान से ज्यादा है। यानी कुछ भी हुआ तो हमारी आबादी पर आ जाते हैं पाकिस्तान से। अरे मोदी जी, हमारा देश तो विश्व गुरु
विश्व गुरु है। विश्व गुरु रहे कि आप पाकिस्तान से तकाबुल कर रहे हैं, अमेरिका से करते, बरतानिया से करते, पाकिस्तान से करके किसकी तौहीन कर रहे हैं आप? और हमारे फाइनेंस मिनिस्टर साहिबा को हम बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान से हमारा तकाबुल मत करिए आप। और अगर हमारी आबादी बढ़ रही नहीं, कम हो रही है, ये गवर्नमेंट का डेटा है, TFR है, टोटल फर्टिलिटी रेट हमारा कम हो रहा है, तो आबादी कम हो रही है, तो अब आप क्रेडिट ले लेंगे कल, मन की बात में आके बोलेंगे मित्रों ये कम हो रहा है मेरी वजह से। ये पूरा TFR रेट है, गिर रहा है, फिर बोलते नहीं कुछ सब अच्छा है। अरे अगर अच्छा बोला उन्होंने कि फेलोशिप मिल रही है, कितना झूठ बोलते हैं। जो मुसलमानों को, अक़लियतों को, माइनॉरिटीज को MPhil और PhD करने के लिए मौलाना आजाद फेलोशिप मिलती थी, ये मोदी की हुकूमत ने उसको बंद कर दिया, बंद ही कर दिया। जो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप के पैसे मिलते थे उसको रेस्ट्रिक्ट कर दिया कि 9 और 10 की जमात के बच्चों को मिलेंगे। सारी दुनिया जानती है कि मुसलमानों के बच्चे तीसरी जमात से स्कूल में ड्रॉप आउट होता, क्योंकि लॉ एंड ऑर्डर का प्रॉब्लम स्टेट सब्जेक्ट है, बिल्कुल सही है। मगर ये बताओ, ये जुनैद और नसीर को क्या बीजेपी की हुकूमत में हरियाणा में नहीं मारा गया? क्या हरियाणा में नहीं मारा गया? किसकी हुकूमत है वहां पर? क्या घरों को तोड़ दिया नहीं जाता बुलडोजर लगाकर? क्या गोलियां मारकर एनकाउंटर नहीं कर दिया जाता? बताओ, क्या एनकाउंटर नहीं किया जाता? एनकाउंटर कर दिए तो फिर क्या जुनैद और नसीर के मारने वालों को भी गोली मारोगे? बताओ बीजेपी वालों, जुनैद और नसीर को जिसने मारा तुम उसका भी एनकाउंटर करोगे? नहीं करोगे तुम। इसलिए नहीं करोगे क्योंकि तुम मजहब के नाम पर एनकाउंटर करते हो। मारो जुनैद और नसीर के कातिलों को। नहीं मारोगे, अब तक एक पकड़ा गया, 9 गायब। नहीं करोगे, ये कानून की धज्जियां उड़ रही, एनकाउंटर नहीं। तुम कॉन्स्टिट्यूशन का एनकाउंटर करना चाहते हो, तुम रूल ऑफ लॉ को कमजोर करना चाहते हो। फिर कोर्ट किस लिए है? अदालत किस लिए है? CRPC, IPC किस लिए है? जजेस किस लिए हैं? पब्लिक प्रोसिक्यूटर किस लिए हैं? अगर तुम फैसला करोगे कि गोली से इंसाफ करेंगे तो फिर बंद कर दो अदालतों को। जजेस क्या काम करेंगे फिर? कानून की बालादस्ती, रूल ऑफ लॉ रहना चाहिए ना? नहीं, आप तय करेंगे। अरे ये काम कोर्ट का है, आपका नहीं है। आप पकड़ो मुजरिम को, कोई कत्ल करता है तो सजा दिलाओ उसको, 12 साल 14 साल लाइफ दिलाओ। मगर ले जाकर घर को बुलडोजर से तोड़ देना, आसाम में लोगों को बेघर कर देना, मदरसे अजीजिया को जला देना, जुलूस निकलेगा तो इस्लाम और मुसलमान को गालियां देना, ये क्या है बताओ फिर आप? और फिर अगर यहां पर पूछो आप निजामाबाद में, अरे 16,000 किलो हल्दी का रेट था ना, वो 5,000 रुपया आ गया, क्या हुआ? उसको उठाओ आप। उन्हें बोलेगा नहीं ओवैसी की वजह से हुआ, ये इनकी वजह से हुआ, इनकी। अरे तुम उसका टर्मरिक का बोर्ड कहां है? टर्मरिक का रेट कहां है? नहीं, कुछ नहीं मालूम। गाली देना, सिर्फ छिछोरेपन करना। तो तेलंगाना में अमन को मजबूत रखना है। ये दिल्ली की हुकूमत तेलंगाना की जनता को अपना गुलाम बनाना चाहती है। हम गुलामी नहीं कबूल करेंगे। संविधान में फेडरलिज्म है और रहेगा। आज तेलंगाना यकीनन पूरे भारत में सबसे बेहतरीन स्टेट बन रहा है। कमजोरियां हैं, बहुत कुछ करना है, मगर जो डेटा है पर कैपिटा इनकम का तेलंगाना सबसे बेहतर है। तो दिल्ली के बादशाह को बड़ी तकलीफ हो रही है कि बगैर मेरे इतना हासिल कर लिए, बगैर मेरे इतना हासिल कर लिए। और दिल्ली के बादशाह जंगल में गए थे, जंगल में गए थे, शेर को देखने गए
تو جنگل میں منگل ہوا مگر شیر نہیں دکھا. شیر نے کہا کہ اسد الدین آئے گا تو سلام کریں گے, آپ کو آئے گا تو منہ نہیں دکھائیں گے. اب دیکھو جنگل میں گئے. اچھا اس میں انڈین ایکسپریس کی رپورٹ ہے, میری نہیں ہے. انڈین ایکسپریس کی رپورٹ میں کہا گیا کہ ڈرائیور ذمہ دار ہے کہ شیر نہیں دکھا دلی کے بادشاہ کو. ڈرائیور ذمہ دار ہوتا ہے, شیر کی مرضی. انہیں جھاڑ پہ چڑھ گیا ہوں گا, بولے جاؤ رستے میں. تو انڈین ایکسپریس کی رپورٹ ہے کہ ڈرائیور پہ تنقید ہوئی. نہیں, ڈرائیور کی میں نے کس کو بھی ذمہ داری عائد کر دینا, کس پہ بھی. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں, میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے نظام آباد میں مجلس اتحاد المسلمین کے اراکین بلدیہ کو کامیاب کیا. ہمارے اراکین بلدیہ پوری کوشش کر رہے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کا کام ہو. ہم حکومت سے بھی نمائندگی کر رہے ہیں, لڑ رہے ہیں, نمائندگی کر رہے ہیں, اور ڈپٹی میئر بھی آپ ہی کے دعاؤں کی وجہ سے یہاں پر بنا. انشاءاللہ تعالی مجلس اتحاد المسلمین اپنے سیاسی سفر کو جاری اور ساری رکھے گی. ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے, ہم آگے بڑھتے جائیں گے. ہماری منزلوں کو, ہمارے بزرگوں کے خوابوں کو پورا کریں گے. 65 سال کی محنت مجلس کی رہی ہے, اس میں ہمارے بزرگوں کی قربانیاں شامل ہیں. جب تک اسد الدین اویسی مجلس کا سپاہی رہے گا, لڑنا مجھے آتا ہے, لڑنا مجھے آتا ہے, لڑیں گے انشاءاللہ تعالی. ہم اپنے سیاسی اثر و رسوخ کو عوام کی خدمت کے لیے, مظلوموں کی خدمت کے لیے, غریبوں کو انصاف دلانے کے لیے مجلس اپنا سیاسی سفر جاری اور ساری رکھے گی. اس میں آپ کی مدد کی ضرورت ہے, آپ کی دعاؤں کی ضرورت ہے, آپ کی سرپرستی کی ضرورت ہے. ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں اور آگے بڑھیں گے. کرناٹکا میں بھی الیکشن لڑ رہے ہیں, آپ دعا فرمائیے کہ اللہ سبحانہ و تعالی ہماری کوششوں کو اللہ قبول کرے اور اللہ ہم کو وہاں سے کامیابی سے ہمکنار کرے. لوگ مجھ سے پوچھتے کہ میاں تم تھکتے نہیں, لڑتے ہار جاتے, تم تھکتے نہیں. میں ان سے یہی کہتا ہوں کہ میں علی کا غلاموں کا غلام ہوں. میں صدیق اکبر کا, فاروق اعظم کا, عثمان ذو النورین کے غلاموں کا غلام ہوں. میں امام حسین کا نام لیوا ہوں. میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہوں. مجھے اس دنیا کی شکست کی فکر نہیں ہے, اس دن کی فکر ہے. اگر اس دن نہ ہار جاؤں, اس دن مجھے اللہ میرے نامہ عمل کو میرے سیدھے ہاتھ میں دینے کے بجائے لاکھوں کروڑوں مرتبہ میرے دوسرے ہاتھ میں نہ دے دے. مجھے اس دن کی شکست کی خیال ہے. ارے دنیا میں جیتوں ہاروں مجھے کیا کرنا ہے. ارے دنیا ایک پنجرا ہے, دنیا ایک پنجرا ہے. جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتا ہے تو پنجرے میں ایک چڑیا رہتی ہے, ایک پنجرے سے دوسرے پنجرے میں چلی جاتی, منتقل ہو جاتی, ایک پنجرے سے دوسرے پنجرے میں منتقل ہو جاتی ہے. تو مجھے پرواہ نہیں ہے, پرواہ اللہ کی تھی اور رہے گی. یہ تمام کمزور, یہ تمام بیکار لوگ روز میرے کو گالی دیتے. بابو حیدرآبادی زبان میں بولے تو پاشا کوئی فرق نہیں پڑتا تمہاری بات کا, تمہارے جھوٹے الزامات کا. میں اپنے ارادے میں پکا تھا اور رہوں گا. اس لیے پکا تھا کیونکہ میں نے اپنے مرحوم قائد سالار کو, ان کی ساتھیوں کو قربانی دیتے ہوئے دیکھا ہوں. میں جانتا ہوں اس جماعت کی فکر کو, اس کے سفر کو. میں آیا ہوں نظام آباد کو اپنے بچپنے سے آتا تھا. مجھے یہ رستے معلوم, مجھے مجلس کا اس وقت کا مقام بھی معلوم. آج ہمارے بزرگوں نے اتنی قربانیاں دے کر اس کو یہاں پر لایا. اللہ ان کی خبروں کو نور سے بھر دے, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, مجلس کے تمام مرحوم قائدین کی. تو نوجوانوں, یہ امانت ہے, تم اس کو لے کر آگے بڑھو, اس کو مضبوط کرو. میری زندگی, ہم سب کی زندگی صرف اللہ کو معلوم کہ کب بلاوا آئے گا, ہم سب کو جانا ہے. مگر جب تک رہیں گے غازیوں کی طرح لڑیں گے, شہیدوں کی موت کی تمنا کریں گے, تاکہ حشر کے دن میں اپنی ماں کو شرمندہ نہ کر سکوں, اپنے باپ سالار کو شرمندہ نہ کر سکوں. ہم باطل طاقتوں سے مقابلہ کریں گے, ہم اپنے حق کو حاصل کریں گے جو سنویدھان میں ہم کو دیا گیا ہے. ہم کو ہمارا حق چاہیے, ہمارا مقام چاہیے. اور افسوس مجھے ہوتا ہے
یہ جو لوگ مجھ پر گالی دیتے، مجھے کل کسی نے ایک ویڈیو بھیجایا، کسی ایک کانگریس کے MLA کا ویڈیو ہے، شاید نہیں معلوم، وہ اپنے تلنگانہ کے پڑوسی ظہیر آباد کے پاس کون سا ہے شہر، ظہیر آباد کے بعد کرناٹکا کے وہاں کے شاید MLA کا ہے، اب جو بھی ہے، اپنے لیڈر کو دکھا کے بول رہے، میں ان کو دیکھا تو اللہ کا، نعوذ باللہ، اللہ کا چہرہ دکھتا کہتے اس کو۔ آپ بولو کتنا گریں گے تم لوگ، کتنا گرو گے تم؟ اللہ کو جانتے اللہ کیا ہے؟ تم اللہ کو جانتے؟ ارے دیوانے، تم بولنے سے پہلے سوچتا تو صحیح، رب کائنات ہے، آسمانوں کو شامیانہ بنانے والا ہے، زمین میں غذا پیدا کرنے والا ہے، تجھے اور مجھے خون کے لٹڑے سے پیدا کیا، تو اس کو دیکھ کے ارے حقیر اسمبلی سیٹ کے لیے تو غلامی کر رہا ہے، ارے تو کاش بول دیتا اللہ کے نام پہ مجھے کامیاب کرو۔ مگر یہ ہماری گراوٹ ہے، یہ اخلاقی گراوٹ ہے۔ اگر ایک ایسے الیکشن میں کامیاب نہیں ہوئے تو کیا دنیا چلے جائے گی؟ جاتی، مگر آخرت تو نہیں جانا چاہیے نا۔ اللہ کیا بکواس ہے، دیکھو آپ، یعنی حضرت موسیٰ پر تجلی گرتی تھی، تجلی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر معراج پر گئے تو اپنی آنکھوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو دیکھا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم۔ شاہ عبد الرحیم کی بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کر دوں گا۔ شاہ عبد الرحیم رحمت اللہ علیہ نے لکھا، خواب میں پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت موسیٰ جب کوہ طور پر گئے اس کے بعد لوگوں سے ذرا حجاب کرتے تھے، اور آپ معراج پر اللہ کو گئے، اللہ کو دیکھا آپ نے، اور آپ نہیں کرتے، تو رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سنو، جب حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے اللہ جلال میں تھا، اور جب میں گیا اللہ جمال میں تھا، اللہ جمال میں تھا۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اس دنیا کی حقیر دنیا کے لیے، اس حقیر دنیا کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابہ کے ساتھ جا رہے تھے، مری ہوئی بکری تھی، مکھیاں اطراف میں تھے، تو صحابہ کرام اپنے منہ اور کان پہ ہاتھ رکھ لیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ دنیا، یاد رکھو دین پر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا، کوئی بڑے سے بڑا لیڈر ہوگا اس کے سامنے لڑو، عزت کرو، عزت سے بات کرو، اگر تم اس طرح بات کرو گے تو پھر تمہاری اور تمہاری قوم کی عزت کیا رہے گی؟ ہمت سے بات کرو، یقیناً عزت کرو، چیف منسٹر ہو، پرائم منسٹر ہو، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ خدا ہے، وہ انسان ہے، اور تم بھی انسان ہو، تم کسی کے غلام نہیں ہو، تم برابر ہو، کیونکہ سنویدھان، آئین یہ کہتا ہے۔ بہرحال میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، انتظامیہ کمیٹی کا بہت شکریہ۔